बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम आमीन। व्यूअर्स, ये जो हफ्ता है, नया हफ्ता स्टार्ट हुआ है, नई उमंगें हैं, नई दुआएं हैं और नई आरजुएं हैं। अल्लाह ताला ये हफ्ता भी हमारा जो है वो बहुत कामयाब हमारे लिए करे, अपनी रहमतें नेमतें बरकतें हम पर नाजिल फरमाए। आमीन सुम आमीन। इसके अलावा मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि अगर आप वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो काइंडली चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर वीडियो पसंद आई है तो फिर लाइक भी कर लीजिए और कमेंट जो है वो आप ज़रूर कीजिए। उससे ये होता है कि फीडबैक एक तो मिलती है और दूसरा ये कि पता चलता है कि काम को और कैसे आपके हिसाब से बेहतर किया जा सकता है। इसके अलावा अगर कोई आप लोग जायचा अपना बनाना चाहें, हॉरोस्कोपिक कंसल्टेशन लेने चाहें, कोई रंग रोशनी खुशबू और सबसे ऊपर कुरान पाक की मदद से कोई आपके जो नफ्सियाती मसाइल हैं, कोई दुनियावी मसाइल हैं, तो उनके हल के लिए अगर कंसल्टेशन आप लेना चाहें तो जो मेरी इस्तेदाद मुझे अल्लाह ने अता की उसके हिसाब से बेस्ट कंसल्टेशन आपको मिलेगी इंशाल्लाह। और इसके अलावा कॉर्पोरेट कंसल्टेशन के लिए भी अगर आप कांटेक्ट करना चाहें तो ये नंबर्स जो हैं ये दो डिस्प्ले हो रहे हैं स्क्रीन के ऊपर। इनके ऊपर आप अपना जो है अपॉइंटमेंट फ़ोन करके बुक कर सकते हैं। एक फ़ी है वो, ये पेड सर्विस है, इसके लिए आप एक नॉमिनल सी फीस है वो पे करते हैं और उसके बाद आपकी अपॉइंटमेंट और कंसल्टेशन जो है वो मेरे साथ हो जाती है। जी नाज़रीन, जो हमारा अगला बुर्ज सितारा जो आप कहते हैं कि जी मेरा सितारा बता दें या ज़ोडिएक साइन, वो है लिब्रा। लिब्रा यानी मीज़ान, अरबी उर्दू फारसी का लफ्ज़ है और 24 सितंबर से 23 अक्टूबर तक का ये टाइम है जिसमें जो अफराद ख़वातीन हज़रात जो भी आपका जेंडर है, आप अगर इस टाइम में पैदा हुए तो आपका ताल्लुक जो है वो बुर्ज मीज़ान के साथ है। और बुर्ज मीज़ान जिसका हाकिम सैयारा वीनस है, ज़ोहरा, और इससे जो मंसूब हरूफ हैं जिनसे बच्चों या बच्चियों के नाम रखने चाहिए वो रे, ते और तोय हैं। और इससे मंसूब दिन जो है वो जुमातुल मुबारक है। याद रखिएगा, दिन सारे मुबारक होते हैं अल्लाह ताला के, एक ख़ास तरतीब है सैयारों की, इनका इंतसाब जो किया गया है दिनों के साथ, कभी बात होगी इंशाल्लाह ताला। लकी नंबर जो है वो 6 है और हल्का नीला और पैरेट ग्रीन कलर जो है ये बड़े ज़बरदस्त कलर्स हैं। अगर आप इनको इस्तेमाल करते हैं तो आपकी शख्सियत में बहुत अच्छा जो है ना निखार वो अल्लाह ताला की तरफ से आता है। और वो पत्थर जेमस्टोन्स जो आपकी तकदीर को तब्दील करने पे कादिर नहीं है, उस पे कादिर सिर्फ हमारा प्यारा रब है। वो पत्थर जिनसे आपकी कीमती पत्थर जेमस्टोन्स जिनसे आपकी सेहत जिस्मानी दिमागी सेहत है या नफ्सियाती सेहत है वो बेहतर हो सकती है। दवा के तौर पे अगर आप उनको पहने तो अल्लाह आपको शिफा दे सकता है। ओपल पहने और सफ़ेद पुखराज पहने तो अच्छा। अब ये जो है ना मीज़ान, ये एयर एलिमेंट है, ये बादी बुर्ज है। बाद का मतलब होता है हवा। अच्छा, और इस हफ्ते की कैलकुलेशन की तरफ हम बढ़ते हैं कि कैसी नज़र आती है, क्या हो सकता है जानना। हमारे हम जितना जान सकते हैं वही है, असल तो जानता है हमारा प्यारा रब, मगर हम अपना जो है ना एक कैलकुलेशन वो आपकी खिदमत में पेश करते हैं। वो ये है कि इस हफ्ते में आपको अहम जिम्मेदारी सौंपी जाएगी। ठीक है, आपका ताल्लुक बिजनेस कम्युनिटी से है, जॉब से रिलेटेड है, हाउसवाइफ हैं, स्टूडेंट हैं, जिस भी फील्ड से आपका ताल्लुक है, ये रीडिंग आपके लिए है। और इस हफ्ते आपको अहम जिम्मेदारी सौंपी जाएगी। अगर आप किसी इदारे के कारकुन हैं, कहीं काम कर रहे हैं, आपको कोई अहम ओहदा अल्लाह ताला दिलवाएगा इंशाअल्लाह ताला। एक देरीना ख्वाहिश जो है वो पूरी होती हुई नजर आती है इंशाअल्लाह। और गैर शादीशुदा अफराद हैं, चाहे ख़वातीन हैं या हजरात हैं, उनकी शादी की बात दोबारा ख़ानदान में शुरू होने का कभी इम्कान है ज़्यादातर लिब्रा वालों का। और इस दफ़ा किसी अहम फर्द की रजामंदी भी इंशाअल्लाह शामिल होगी जिसका आपको इंतज़ार था। अगर आपके नए ताल्लुकात कायम हुए हैं तो इन ताल्लुकात को लेवल रखने के लिए, मेंटेन रखने के लिए
آپ کو خاص ہنرمندی سے کام لینا ہوگا. جو کچھ سوچا ہوا ہے اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے آپ کو اضافی وسائل کی ضرورت پڑ سکتی ہے، اور جو کاروباری افراد ہیں ان کو قرض کی پریشانی سے بچنے کے لیے کچھ اہم فیصلے جو ہیں وہ کرنے پڑیں گے. ریویو کریں اپنی اسٹریٹجیز کو، بزنس اسٹریٹجیز کو، تو قرض سے آپ اس ہفتے میں بچ جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. باقی یہ کہ کچھ لوگ آپ کو نا روپے پیسے سے ریلیٹڈ، لون سے ریلیٹڈ، جیسے بینکس والے ہوتے ہیں یا کوئی آپ کو کہہ لیں کہ کوئی فائنینسرز ہیں، وہ آپ کو ذرا تھوڑا سا نا سیڈیوس کرنے کی کوشش کریں گے، ورگلانے کی کوشش کریں گے، اس میں نہیں آنا آپ نے. اچھا، جو بھی آپ نے فیصلہ کرنے کا ارادہ کیا ہے اس کا فیصلہ آپ نے لیفٹ رائٹ دیکھ کے کر لینا انشاءاللہ. کوئی بھی بچوں کی شادی سے ریلیٹڈ ہے، آپ کے کاروبار سے ریلیٹڈ ہے، جاب کو چینج کرنے کا ہے، فارن ایڈمیشن کا ہے، یہ فیصلہ کر لیں اس ہفتے میں انشاءاللہ، کیونکہ مزید تاخیر جو ہے وہ خدا نخواستہ پریشانی کا باعث بن سکتی ہے. اچھا، بس صرف ایک چیز کا آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ جو نیا رشتہ آپ طے کریں، جو نئے رشتے میں، جو پرانے تو ہیں وہ تو میں نے آپ کو بتا دیا، اس میں تو بزرگوں کی آشیرواد مل جائے گی انشاءاللہ. نیا رشتہ جب آپ اپنے بچوں یا بچیوں کا طے کریں تو بزرگوں سے ضرور پوچھیں، وہاں پہ بھی پازیٹیوٹی آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ. اور یہ ہے کہ اس ہفتے میں جو شام کا وقت ہو نا، ایوننگ ٹائم، وہ اپنی فیملی کے ساتھ گزارنے کی کوشش کریں. اور بہت سارے افراد، خواتین حضرات، اسٹوڈنٹس جو بیرون ملک سفر کرنے کا سوچ کے بیٹھے ہوئے نہیں ہو رہا، تو اس ہفتے اللہ تعالیٰ وہ وش آپ کی پوری کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور کچھ لوگ جو ہیں وہ اپنا نیا کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بزنس سٹارٹ کر رہے ہیں یا اپنی نئی جابز میں ہیں، اس میں تھوڑی تھوڑی کامیابی جو ہے وہ اس ہفتے میں آنی شروع ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. باقی ایک بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جو ہاؤس وائفز ہیں، لبرا ہاؤس وائف، وہ اور بہتر طریقے سے اپنے گھر کی دیکھ بھال کو کرتی ہوئی، بچوں کے معاملات کو ہینڈل کرتی ہوئی انشاءاللہ وہ نظر آئیں گی. صدقات کی بات کر لیتے ہیں. صدقات ہمیشہ مستحقین کو دیجیے. مستحقین اپنے بہن بھائیوں سے لے کے محلے دار، یا کوئی بھی جس کا آپ کو پتہ چل جائے کہ مستحق ہے اس کو دیں. چرند پرند جو ہیں وہ بھی مستحقین میں شامل ہیں، اور جس کو بھی صدقہ دیں سوائے چرند پرند کے، وہ تو اللہ جانتا ہے نا. جس انسان کو بھی صدقہ دیں اس کو بتا کے دیں، کیونکہ صدقہ جو ہے رد بلا ہے، اور رد بلا کا کام جو ہے وہ اسی وقت کرتا ہے جب آپ اگلے کو کلیئر کر دیتے ہیں کہ جناب یہ صدقہ ہے، پلیز اس کو ایکسیپٹ کر لیں. اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ کسی کی عزت نفس جو ہے وہ مجروح نہیں کرنی آپ نے. اناج کا صدقہ جو ہے وہ بیسٹ صدقہ ہے. کھانے پینے کی اشیاء جو ہیں وہ چرند پرند کو بھی دے سکتے ہیں، انسانوں کو. اور اللہ تعالیٰ سے تعلق جو ہے وہ اور بہتر ہوتا ہے، کیونکہ آپ کہتے ہیں نا، کرو مہربانی تو اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر. یہ والے معاملات ہوتے ہیں. اللہ کے ساتھ ریلیشن اپنی عبادات کے ذریعے بھی انٹیکٹ رکھیں، میڈیٹیشنز جو ہیں، ذکر اذکار ہیں، ان کے ذریعے اچھا رکھیں، کیونکہ رب العزت نے اس دنیا میں بھی ہمارا کام آسان کیا، اگلی دنیا میں بھی اسی نے ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمانی. اس کے ساتھ ریلیشن ٹھیک رکھیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کی کثرت کریں، کیونکہ یہ وہ خوبصورت کام ہے، یہ خوبصورت عمل ہے جو ہمارا پیارا رب ہر وقت کرنے میں اپنے فرشتوں کے ساتھ مصروف عمل ہے. اس کے علاوہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس ہفتے میں نا آپ نے نیلا رنگ جو ہے اس کو استعمال کرنا ہے. کپڑوں میں کیجیے، اپنی بیڈ شیٹس جو ہیں، جو بھی آپ کی سراؤنڈنگز ہیں، اگر آپ افورڈ کرتے ہیں تو بلو کلر کی سراؤنڈنگز، نیلے رنگ کی لائٹ جو ہے وہ آپ یوز کر سکتے ہیں اس ویک میں. اور یا محیطو یا باعثو، یا محیطو یا باعثو، عشاء کی نماز کے بعد 1000 مرتبہ آپ نے روزانہ اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ یہ آپ نے پڑھنا ہے. اور پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں کیسے ہوتی ہیں آپ تک.